ECG उन्होंने बोला आपकी ECG नॉर्मल नहीं है। तो फिर मैं एम्बुलेंस लेके हॉस्पिटल चला गया। हॉस्पिटल में फिर उन्होंने फर्स्ट एड जो होती है अपना उन्होंने फॉर्मेलिटी पूरी की। उसके बाद उन्होंने देखा भी नहीं है अटैक ज़्यादा हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू माय द न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। मैं 10 तारीख का एडमिट था जी हॉस्पिटल के अंदर। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाक का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने सेहत तंदुरुस्ती दी और मैं बहुत ही मुश्किल क्राइटेरिया जो वक्त था उसमें से निकल के आया हूँ मैं। और अभी मैं इस टाइम पाकिस्तान में बैठा हूँ। कुछ परेशानी थी जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना सका। और अभी आप मेरे फेस से भी देख रहे होंगे कि मैं काफ़ी टाइम से वीक हो चुका हूँ। तो कुछ होती हैं बातें जो आपको बताना ज़रूरी होती हैं क्योंकि आप हमारी फैमिली हैं। यूट्यूब भी एक फैमिली की तरह होता है कि कुछ लोग हमारे लोग मिस भी कर रहे हों कि यार उनकी वीडियो नहीं आ रही, उनका व्लॉग नहीं आ रहा। तो मैंने फिर मुनासिब समझा कि आपको वीडियो बना के बताया जी स्टोरी सारी हुआ क्या मेरे साथ। तो कुछ मेरे व्यूवर जो हैं टिकटॉक पे भी आए थे, उन्होंने भी मेरा देखा वहाँ से मुझे मैसेज भी की है। और 10 तारीख का ये वाक़या है जी। मैं खैर मुख्तसर आपको बताने जा रहा हूँ कि मेरे साथ हुआ क्या और हॉस्पिटल तक मैं कैसे पहुँचा। तो मॉर्निंग का टाइम था, मैं ड्यूटी से जैसे घर आया हूँ, जैसे घर बैठा था, खाना खुना खाया। खाना खा के तकरीबन ये टाइम था 4:30-5 बजे का मॉर्निंग नमाज के टाइम। तो खाना खाया, मैं सो गया। फिर खाना खाने के बाद तो फिर जब मैं उठा 1 घंटे बाद मैं टॉयलेट के लिए गया। टॉयलेट में जैसे ही मैं वहाँ पे अंदर गया हूँ टॉयलेट से बाहर आया हूँ तो मुझे पेन शुरू हो गई यहाँ पे चेस्ट के ऊपर सेंटर में। तो वल्लाह मुझे नहीं पता है, तब फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है। ना कोई अल्लाह माफ़ करे ऐसा BP का मसला, ना कोई मैं मेडिसिन ले रहा हूँ, ना किसी किस्म का कोई चीज़ मसला। अल्लाह पाक का बहुत शुक्र था, बड़ी सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहा था मैं। तो गुजार रहा था मतलब ये है कि अभी भी अल्लाह ताला का शुक्र है जो अल्लाह ताला ने नेमत अता फरमाई है। जिस तरह मुझे ज़िंदगी मिली है इसको अब मैं क्या बोल सकता हूँ कि नई ज़िंदगी भी मिल सकती है या अल्लाह ताला ने मुझे कुछ कहते ना, जब अल्लाह ताला की ज़ात आपको मिस कर रही हो तो आप फिर वो आपके पास आपको मुतवज्जो करवाती है। तो शायद हम लोग शायद भटक गए हो गए थे कि हमें पता ही नहीं है कि मौत भी बरहक है, जो जाहिर सी बात है। तो मैं फिर जब उठा तो मुझे चेस्ट में पेन शुरू हो गई। मैं फिर काफ़ी अपने आप को संभाला। मैंने कहा एक्सरसाइज करता हूँ शायद को ठीक हो जाऊँ। फिर मैंने ऐसे मूवमेंट करना शुरू कर दिया कि शायद मेरी चेस्ट पेन हो रही है कि क्यों हो रही है। तो वो मज़ीद अख्तियार करती गई। जो शिद्दत थी वो मेरी बैक साइड भी शुरू हो गई और फ्रंट भी शुरू हो गई, वो शदीद हो गई। तो इतने में मेरे रिलेटिव में मेरे रूम में रहते थे, 3 आदमी थे हम। एक को मैंने उठाया, मैंने कहा यार उठो, मुझे तबीयत मेरी ख़राब हो रही है। ये सुबह 7 बजे का टाइम है, 10 तारीख दिन वाला वाक़या। तो वो बोल रहे अल्लाह रहम करे ऐसा क्या मसला बन गया आपको। मैंने कहा यार मुझे लग रहा है कि जैसे मुझे अटैक हो रहा है। तो वो बोल रहे हैं कि नहीं आपको कैसे 100% के अटैक हो रहा है। मैंने कहा यार बातें कम करो, जल्दी एम्बुलेंस को कॉल करो प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। और मैं अपनी कंडीशन को संभालते हुए, दर्द को फील करते हुए, पेन में ठहरते हुए, तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने आप को स्टेबल रखा, अपने आप को खड़ा रखा ताकि मैं एम्बुलेंस तक जाके बैठ जाऊँ। तो वो इतने में वो कॉल की एम्बुलेंस को। फिर हम नीचे चले गए। 1 फ्लोर पे था मेरा रूम, नीचे मैं गया सीढ़ियों से ऊपर के। फिर एम्बुलेंस वाले को कॉल की, उन्होंने बोला कि आप पेशेंट से मेरी बात करवाएं। फिर मैं पेशेंट बन के बात की मैंने। तो जैसे मैं नीचे उतरा हूँ, नीचे उतर के एम्बुलेंस वाले को कॉल की है, एम्बुलेंस को बुलाया कि आप प्लीज़ आ जाएं। तो उन्होंने एम्बुलेंस वाले ने फिर मुझसे रब्ता किया, उन्होंने बोला कि हमें पेशेंट से बात करवाएं। पेशेंट से जब हमने उन्होंने एम्बुलेंस वाले ने मेरे साथ बात की तो पूछते हैं कि आपको क्या मसला है। मैंने उनको बताया कि मुझे चेस्ट पेन हो रही है, ज़्यादा हो रही है। तो उन्होंने बोला है कि आप इधर उधर नहीं जाएं, घूमें नहीं, आप वहाँ पे चेयर लें और चेयर के ऊपर बैठ जाएं। तो हम आपके पास 2 मिनट में पहुँच रहे हैं। और मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान होता जा रहा हूँ। इस परेशानी की वजह से मेरे हाथ पैर ठंडे शुरू हो गए और मुझे जो है पसीना आना शुरू हो गया। तो मुझे 100% शॉट हो गया कि मुझे अटैक का प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसी तरीके फिर मुझे एम्बुलेंस आई, एम्बुलेंस में मैं बैठा। एम्बुलेंस ने मेरी ECG चेक की। जब चेक करने के बाद मुझे उन्हें रिकमेंड किया कि हॉस्पिटल लेके जाना है आपको।
میں نے پھر ان سے پوچھا کہ مجھے نارمل ہے ECG، انہوں نے بولا کہ ECG نارمل نہیں ہے. تو پھر میں ایمبولینس لے کے ہاسپٹل چلا گیا. ہاسپٹل میں پھر انہوں نے فرسٹ ایڈ جو ہوتی ہے اپنا انہوں نے فارملٹی پوری کی. اس کے بعد انہوں نے دیکھا بھی نہیں ہے اٹیک زیادہ ہو رہا ہے. تو پھر مجھے وہ ایمرجنسی آپریشن تھیٹر میں لے کے گئے. اس کے بعد مجھے کچھ پتہ نہیں ہے. یہ سب پر میرے دوست جو ہیں احباب ہیں، اور ابھی میں بات کر رہا ہوں نا آپ لوگوں سے تو مجھے کھانسی آ رہی ہے، بولنے میں دقت ہو رہی ہے تھوڑی سی، کیونکہ مجھے آپریٹ ہوا ہے میرا. تو پھر اس کے بعد میں آپریشن میں لے کے گئے. آپریشن میرا ہوا. یہاں سے یہ دیکھ رہے ہیں آپ میری بازو، یہ ساری چیک کروائے. تو یہاں سے مجھے اسٹنٹ انہوں نے کیمرہ کے ذریعے اندر گئے لے کے، ٹھیک ہے. اور میرا جو آپریٹ وہ کرنا انہوں نے اسٹارٹ کیا. وہاں سے پھر میں نے LCD میں بھی دیکھتا رہا ہوں کہ میرے ایک اینجیوگرافی کیا انہوں نے، ایک اسٹنٹ ڈالے. تو الحمدللہ پھر فیملی میں ایک کھلبلی سی مچ گئی. فیملی میں پتہ چل گیا، پاکستان میں، دبئی میں، جدھر جدھر مجھے پیار کرنے والے تھے، اور جیسے کہ میرے ویور بھی تھے وہاں پہ، کچھ میرے دوست احباب بھی تھے. جیسے جیسے ان کو پتہ چلتا گیا وہاں پہ ایک میرے گھر کے اندر تعداد آنی شروع ہو گئی. لوگوں نے پوچھنا شروع کر دیا کہ رحمت بھائی کہاں ہیں، رحمت بھائی کہاں ہیں. بس وہ میرا نمبر بند تھا، میں رابطہ نہیں کر سکتا تھا. کچھ ہاسپٹل کی پالیسیز ہوتی ہیں کہ ٹائمنگ ہوتی ہے، ملنے کا ٹائم نہیں ہوتا ان کے پاس. اور وہاں پہ ویڈیو الاؤ بھی نہیں تھا بنانا، نہیں تو میں ولاگنگ کر کے تو آپ کو وہیں بھی بتا سکتا تھا سارا کچھ. وہ پھر آہستہ آہستہ میرا جب آپریٹ ہونے کے بعد جو میرا پروسیس تھا وہ سٹارٹ ہوا. تو الحمدللہ مجھے اتنا پیار ملا کہ میں اتنا سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ مجھے اتنا پیار ملے گا. کسی نے، لوگوں نے میرے لیے قربانیاں دیں، دیگیں دیں، صدقہ دیا، اور قرآن خوانی کروائی. جیسے جیسے میری فیملی میں پتہ چلتا گیا، بھائیوں کو، سسٹروں کو، ظاہر سی بات ہے یہ پردیس میں اگر خدا نہ خاصہ آپ کے ساتھ ایسا مسئلہ بن جاتا ہے تو یقین کرنے کی طرح مشکل ہو جاتا ہے آپ کے لیے سروائیو کرنا، کہ میں سوچ بھی نہیں سکتا. اور ہم بالکل بھی ایسی چیزیں سوچنا ختم کر دیتے ہیں کہ ہمارے ساتھ لائف میں یہ بھی پارٹ آ سکتا ہے. تو میرے بھائی اپنے آپ کی حفاظت کریں. صرف ویڈیو بنانے کا مقصد میرا صرف یہ ہے، میں بتانا تو نہیں چاہ رہا تھا، لیکن میرا بتانے کا مقصد یہ تھا کہ شاید آپ کو پتہ چل رہا ہو کہ ویڈیو نہیں آ رہی ان کی یا کدھر ہے. تو کچھ ابھی بھی بھائی میرے سے سوالات کر رہے ہیں، یہ ہم نے بزنس کے حوالے سے آپ سے بات کرنی ہے. تو میں ذرا ویل نہیں ہوں تھوڑا سا. انشاءاللہ جیسے ہی میں اسٹیبل ہوں گا تو آپ لوگوں کے ساتھ رابطے میں آؤں گا، ویسے ہی ویڈیو بنایا کروں گا. ابھی میں فی الحال پاکستان میں ہوں، اور آپ میری ڈیلی کی ولاگنگ جو ہے وہ میں آپ تک پہنچاتا رہوں گا، آپ سے باتیں شیئر کرتا رہوں گا. اور میں اس ٹائم لاہور کے اندر ہوں. جس بھائیوں کے پاس میرا آلریڈی نمبر ہے وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں لاہور کے اندر. اور جیسے اگر مجھے کسی آؤٹ آف سٹی میں جانا پڑا، کیونکہ ابھی تک میں ڈرائیو نہیں کر سکتا کار، اور گاڑی بھی باہر کھڑی ہیں، لیکن انشاءاللہ بھائی وغیرہ، دوست وغیرہ جو ہوں گے ان کے ساتھ میں نکلوں گا باہر. تو ابھی میں بالکل ریسٹ کر رہا ہوں، اور 1 منتھ کا ٹائم دیا ڈاکٹر نے. ECG دوبارہ ہونی ہے میری 7 دن تک. اس میں وہ دیکھیں گے بھی آپ کا ابھی کیسا مسئلہ ہے. تو میں لاہور اسپیشلسٹ ہاسپٹل میں جاؤں گا، وہاں پہ چیک اپ کروں گا. تو آپ ہمارے لیے بہت دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے، اور مزید ہمارے لیے دعا کیا کرے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی حفظ و امان میں رکھے. تو پردیس کی لائف بہت مشکل ہے. تو میں ذرا ابھی آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کہاں سے آپ نے دیکھا، اور کیسی میری لائف کی یہ آپ ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر جو کیا کیسا رہا. تو تھینک یو جی. اللہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.